बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हामिद रफ़ीक ख़ान DPN टेलीविज़न फैसलाबाद के स्टूडियो से और एक नए वीलॉग के साथ मैं हाज़िर हूं। प्रोग्राम है आमने सामने। पाकिस्तान की सियासत में आप पूरी तरह मीडिया पर देख रहे हैं कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें अब इस तरह का बिहेव कर रही हैं, इस तरह के बयानात आ रहे हैं कि जैसे वो आवाम की खिदमत के लिए इतना तैयार हैं, उनको आवाम की इतनी ज़रूरत है, आवाम की इतना उनको ख्याल है कि इतने इतने बड़े बड़े बयानात आपके सामने नज़र आ रहे होंगे कि बस आवाम के अलावा वो दुनिया की कोई चीज़ नहीं चाहते। लेकिन असल में हकीकत क्या है? हकीकत आप सब लोगों के सामने लाइव उस वक़्त आश्कार हुई जब बिलावल भुट्टो ने और शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि अगर इजलास 21 मार्च को ना बुलाया गया तो धरना दे देंगे वहाँ पर और देखेंगे कि कैसे जो है वो OIC का इजलास होता है, या इस तरह की जो उन्होंने बातें की और इजलास को रोकने की बात की। फिर शेख रशीद साहब आए और उन्होंने कहा कि कोई माई का लाल इस इजलास को नहीं रोक सकता, अगर किसी के में हिम्मत है तो वह आए और रोक कर दिखाए। अब मसला ये है कि क्या इक़्तिदार जो है वो चाहिए या मुल्क चाहिए? लेकिन जिस तरह के बयानात आ रहे हैं हमारे सियासतदानों के, लग तो ये रहा है कि सिर्फ़ उन्हें हर सूरत में इक़्तिदार चाहिए, मुल्क की किसी को कोई फ़िक्र नहीं है। पूरी दुनिया से 42-43 ममालिक के मंदूबीन आ रहे हैं इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के लिए और आप उनके सामने रोड़े अटका रहे हैं। देखिए जी, बात जब मुंह से निकलती है और तीर निकलता है तो वापस नहीं आ सकता। तो बेशक आपने अब अपोजिशन ने एक अलामिया जारी कर दिया और उसमें हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हमारे मेहमान हैं, हम ऐसा करेंगे, खुश आमदीद कहते हैं। तो पहले ये बात करने की क्यों ज़रूरत थी? सियासी लड़ाई है आपकी, आप आइन और कानून के मुताबिक अदम एतमाद देकर आए हैं, उस पर आप अपने बंदों को पूरा करें। लेकिन उसको आप पूरा कैसे करेंगे? आपने मुख्तलिफ़ पार्टियों जो है PTI जो है उनके MNAs को तोड़ा है। किस तरह तोड़ा है? पैसे दिए हैं, नहीं दिए, कोई चीज़ की है, किस तरह की है, किसी को टिकट का कहा है, वो सारी बातें अब मंजर आम पर आ चुकी हैं। राजा रियाज साहब जो फैसलाबाद के हैं MNA हैं और उन्होंने ख़ुद कह दिया कि मैं अगला जो टिकट है वो नून लीग से लूँगा, और नून लीग के वहाँ पर जो उम्मीदवार हैं उनको भी बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। तो अब देखना ये है कि सियासत में हम अपने मुल्क को कैसे भूल जाते हैं। OIC के जो मैं बात कर रहा था कि OIC का जो इजलास आने जा रहा है, इस्लामिक मंदोमीन जो पहुंच चुके हैं फैसलाबाद समेत पूरी पाकिस्तान की आवाम जो है वो खुश है इस बात पर कि बहुत देर के बाद इस्लामी ममालिक इकट्ठे हो रहे हैं। कोई एक अलामिया बनाया जाएगा जिसमें तजारत हो सकती है, जिसमें मुसलमान ममालिक को इकट्ठा करने की बात हो सकती है। अगर यही 40-45 ममालिक जो हैं, वैसे तो 57 मुल्क हैं, अगर यही लोग यही मुल्क आपस में तजारत करें तो वो मुसलमानों की हालत भी बदल सकती है, पाकिस्तान समेत दीगर मुसलमान ममालिक की हालत बदल सकती है और इनका GDP भी ऊपर जा सकता है, ज़र मुबादला बढ़ सकता है इन तमाम ममालिक का। और जिस तरह का ये इस्लामोफोबिया का मसला शुरू हुआ था और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान ने जो बात की थी उसको भी आपने देखा होगा। और फिर 15 मार्च को यूनाइटेड नेशन ने इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ दिन मनाने का ऐलान भी किया। मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। वो जो कहते थे कि बयानात से कुछ नहीं होता, उनको बताया उन्होंने कि बयानात से बहुत कुछ होता है। अब आ जाइए कि ये क्यों कर ऐसा करना पड़ा। अब ये देखिए कि ख़ुद कौमी असम्बली ने एक करारदाद पास की कि हॉल जो है वो इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के लिए वज़ारत ख़ारजा को दिया जाएगा और 21 तारीख़ चूँकि 22 को इजलास है तो 21 को बन रहा था इजलास, और इजलास जो है वो नहीं हो सकता था। स्पीकर ने अपने कोई जो आइन की ज़िम्मेदारी है उसके मुताबिक उन्होंने इसको 25 को कर लिया है। अच्छा, अब कुछ लोग कह रहे हैं कि जी 14 दिन के अंदर अंदर इजलास बुलाना ज़रूरी है। अच्छा, ये बात ज़रूर लिखी हुई है कि 14 दिन के अंदर अंदर इजलास बुलाना ज़रूरी है, उसका ऐलान करना ज़रूरी है। ये एक अलग टॉपिक है कि 14 दिन के अंदर अंदर इजलास बुला लिया गया है। अब इसकी तशरीह जो है वो भी कुछ लोग मुख्तलफ कर रहे हैं, लेकिन कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान सबसे पहले है और जब इतने ममालिक के लोग आपके मुल्क में आ रहे हों
تو پھر بہت احتیاط کے ساتھ یہ کام کرنا پڑتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ اپوزیشن جو ہے، جس نے اب ایک اعلامیہ بھی جاری کیا، خوش آمدید بھی کہا، ہمارے بھائی ہیں، ملک کے لیے ہیں، یہ دیکھیے یہ عمران خان کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں ہونے جا رہا، یہ ریاست پاکستان کے ساتھ معاہدہ ہونے جا رہا ہے۔ کوئی بھی انٹرنیشنل جب معاہدہ ہوتا ہے تو وہ کسی حکومت کے ساتھ نہیں ہوتا، وہ ملک کے ساتھ ہوتا ہے، دو ممالک کے درمیان ہوتا ہے، اس میں کوئی بھی وزیر اعظم ہو۔ اب 25 کو اجلاس بلا لیا گیا ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ سٹ پٹا رہی ہے کہ بھی یہ اجلاس آپ نے کیوں 25 کو بلایا، آئین میں یہ 21 تاریخ تھی۔ تو یہ بھی اب ایک نیا ایشو ہے۔ اگر اپوزیشن چاہے، اگر اپوزیشن کے پاس بندے پورے ہیں، آپ عمران خان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کے پاس بندے پورے نہیں ہیں تو آپ اجلاس کو آگے لے کے جا رہے ہیں، تو آپ کے پاس بندے پورے ہیں تو آپ 4 دن ویٹ کر لیں، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کے پاس پی ٹی آئی کے ایم این اے پڑے ہوئے ہیں اور بھی لوگ آپ کہہ رہے ہیں آنے والے ہیں، تو پھر آپ 25 4 دن ہیں، 3 دن تو آپ کو پتہ ہے اسلامک کانفرنس ہے، پھر 23 مارچ ہے، پریڈ کا دن ہے، اور پھر اگلے 24 دن میں یہ مندوبین جو ہیں یہ واپس چلے جائیں گے۔ تو 25 کو اجلاس ہے، تو 25 میں آپ اپنی تیاری کریں، عدم اعتماد کی جو تحریک لے کر آئے ہیں اس پر لوگوں کو بتائیں آپ کے پاس بندے پورے ہیں یا نہیں پورے ہیں۔ اب ایک اور انکشاف جو ہونے جا رہا ہے، جو آپ کو دبے دبے الفاظ میں یہ بات کہی جا رہی ہے، اور کچھ ایسے مستند جو ہمارے صحافی ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں، کیا پاکستان کی انٹیلیجنس، وزیر اعظم اور پاکستان کی جو تمام ایجنسیز ہیں ان کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ بھارتی چیف اس وقت کہاں بیٹھا ہوا ہے، اور تھوڑا سا نشانہ چھوڑ کر ہم جو ہے وہ کرتے بھی ہیں، اپنی پرفارمنس بھی دیتے ہیں۔ پاک فوج نے پرفارمنس دی تھی، آپ کو پتہ ہوگا، سرپرائز دیا تھا پاکستان کی فوج نے۔ تو جو پاکستان کی ایجنسیز ہیں ان کو یہ نہیں پتہ کہ یہ ایم این ایز، ایم پی یہ کہاں تھے، کہاں سے یہ گئے، یہ کہاں نہیں گئے، بالکل پتہ تھا، ساری چیزوں کو پتہ، اور عمران خان کو اس کی خبر ہے۔ اور ایک سرپرائز آنے والا ہے، اب وہ سرپرائز آنا ہے کس کی طرف سے؟ وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے۔ یہ کچھ صحافی دوست جو بڑے مستند صحافی ہیں وہ یہ کہنے لگے ہیں اب۔ تو اب اس سرپرائز میں کیا ہوگا؟ جہاں تک میں پہنچا ہوں، اگر اپوزیشن نے آپ کے 12 بندے جو ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے توڑ لیے ہیں، تو کیا حکومت ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی ہوئی ہے؟ اس بات پہ کو ابھی یہیں تک رہنے دیتے ہیں اور مزہ لیں گے اس بات کا، جب یہ بات ہوگی ایکچول میں تو پھر اس پر ہم بات کریں گے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ عثمان بزدار سے مختلف پارٹیز کے، جن میں پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز اور آزاد امیدوار جو ہیں وہ مل رہے ہیں روزانہ کی۔ اچھا ایک بات آپ کو یہ بتا دوں، میں سرپرائز میں کیوں کہتا ہوں کہ ابھی تک صرف ایم پی ایز جو ہیں وہ منظر عام پر آ رہے ہیں، جو عثمان بزدار سے ملتے ہیں، اس سے پہلے بھی وہ ملے، اب کچھ نئے لوگ بھی ان سے ملے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو ترین گروپ ہے اور علیم گروپ ہے ان دونوں سے بھی مذاکرات جاری ہیں۔ اور اس طرح مجھے لگ رہا ہے کہ یہ آہستہ آہستہ، جس طرح یہ اپوزیشن جو ہے وہ بڑی پریشان ہے اس بات پر کہ اجلاس 25 کو کیوں بلایا گیا، کیوں لیٹ کیا گیا، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان ساری چیزوں پہ کس طرح واپس آتی ہے ساری چیزیں، حکومت اس پہ کیا کرتی ہے، اور ایکچول میں کیا 172 جو ممبران ہیں وہ اپوزیشن پوری کر سکتی ہے۔ اور ان ساری باتوں پر لمحہ با لمحہ ہم آپ کو رپورٹ بتاتے رہیں گے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میسج کیجئے، شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور اگر آپ کوئی چیز ہمیں بتانا چاہیں، آپ کسی موضوع پر ہمارے جو اینکر پرسن ہیں، ہمارے رپورٹرز ہیں، ان سے بات کرنا چاہیں، یا کوئی چیز آپ ہمیں بھیجنا چاہیں، تو آپ ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں، آپ اپنا وہاں پر نمبر چھوڑیے، ہم آپ سے رابطہ کریں گے۔ اسی کے ساتھ پروگرام آمنے سامنے سے حامد رفیع کو ڈی پی این ٹیلی ویژن فیصل آباد کے اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔